अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि उस्मान अस्तबल में पहुंचा था, जहां उसका घोड़ा मुर्दा हालत में पड़ा था। यह देखकर उस्मान बहुत गमगीन और गुस्से में आ गया था। इस किस्त के आगाज़ में उस्मान मरकजी खेमे में आ जाता है और सख्त गुस्से में कहता है, भाई मेरे घर में आकर मेरे काराइल की जान ले ली गई, मेरे जानी दोस्त और मेरे पर काट दिए गए। हमें पैगाम दिया जा रहा है कि तुम लोगों को यहाँ नहीं रहने दिया जाएगा। आज वो कबीले में आया है तो कल मेरे खेमे में आने से उसे कौन रोकेगा। आज काराइल की जान लेने वाला कल मेरे और रहान की जान ले सकता है। पानी ठहर सकता है मगर दुश्मन नहीं सो सकता। आप सिपा सलार हैं, लेकिन आप क्यों सो रहे हैं। गुंदुज आगे से काफ़ी शर्मिंदा हो जाता है। फिर उस्मान ज़ोर से बुरहान को आवाज़ देता है तो बुरहान फ़ौरन अंदर आ जाता है। फिर उस्मान पूछता है, क्या घोड़े तैयार हैं। बुरहान कहता है, तैयार हैं सरदार। उस्मान कहता है, हम वक्त ज़ाया किए बगैर फ़ौरन रवाना होंगे और सुबह सवेरे तक हम तुर्गत बे के कबीले पहुंच जाएंगे। यह सुनकर बुरहान बाहर निकल जाता है। फिर उस्मान कहता है, आप हमारे साथ नहीं आएंगे भाई, जो होना था हो गया, लेकिन मुजरिम का पता लगाना ज़रूरी है। आप कल बिलाजे किले के गवर्नर रुगातोस के पास जाएंगे और उसे मेरे खेमे में आने की दावत देंगे। मैं उसकी आंखों में देख कर पता लगाऊंगा कि वो मुजरिम है या नहीं। यह कहकर उस्मान बाहर निकल जाता है। दूसरी जानिब तुर्गत अपने कबीले में तलवार तेज़ कर रहा था और किसी गहरी सोच में पड़ा था। इतने में उसका खास आदमी कुतान अंदर दाखिल होता है तो तुर्गत पूछता है, क्या उस्मान बे की कोई खबर आई है। कुतान कहता है, नहीं सरदार, कोई खबर नहीं आई। तुर्गत कहता है, वो आएंगे इंशाल्लाह, हमारे सिपाही सही सलामत वापस आएंगे कुतान, और अगर उस्मान साहब ऐसा ना कर पाए तो बहुत बुरा होगा। इसके बाद सुबह का वक्त हो जाता है। जरगुताई कोई सबूत तलाश करने में मसरूफ़ था ताकि घोड़े के कातिल का पता चलाया जा सके। उसके साथ कुछ मजीद लोग भी मदद कर रहे थे। दूसरी जानिब उस्मान का काफिला तुर्गत के कबीले पहुंच जाता है। उनके साथ तुर्गत के शहीद सिपाही मौजूद थे। शहीदों को देखकर कबीले के लोग बहुत गमगीन हो जाते हैं। तुर्गत की आंखों में भी आंसू थे। इतने में एक बच्चा तुर्गत को कहता है, सरदार आपने वादा किया था कि आप मेरे बाबा को वापस लाएंगे, लेकिन इन्हें शहीद कर दिया गया और फिर इनकी उंगलियां भी काट दी गईं। यह सुनकर तुर्गत मजीद गमगीन हो जाता है। कबीले की खवातीन रो रही थीं। फिर तुर्गत कहता है, उस्मान साहब, तमाम कबाइल को अपने पीछे खड़े करने वाले उस्मान साहब, आप हमसे किया हुआ वादा पूरा ना कर सके। आप गवर्नर के जाल में फंस गए। यह सुनकर गोगतो कहता है, जुबान संभाल कर बात करें तुर्गत साहब, आपके सामने अर्तुल गाजी के बेटे उस्मान साहब खड़े हैं। तुर्गत कहता है, लेकिन वादा पूरा नहीं हुआ। आपने कोशिश की बहन को सही सलामत वहाँ पहुँचाया, और मेरे जानी साथियों का क्या हुआ। बताएं उस्मान साहब, कैसे हुआ ये। उस्मान कहता है, इंतकाम की आग अपने मालिक को भी जला डालती है। आप कबीले के सरदार हो, अगर आप जले तो आपके खेमे भी जलेंगे। तुर्गत कहता है, हम पहले ही जल रहे हैं, क्या आप देख नहीं रहे। अब आग लगाने का वक्त है। अब आप उनके करीब मत रहिएगा उस्मान साहब, ताकि आप जलने से बच सकें। उस्मान कहता है, बच्चों वाले काम मत करें। तो तुर्गत कहता है, हम अपने सिपाहियों का खून रायगान नहीं जाने देंगे, उस कोशिश का सर धड़ से जुदा कर देंगे। उस्मान कहता है, इस मामले में कोशिश का हाथ होने का भी यकीन नहीं है, इसके अंदर कोई और मामला है। धुंध छटने का ज़रा इंतज़ार करें। आपके सिपाही शहीद हुए हैं और उन्हें शहादत का एक मुकद्दस मुकाम हासिल हुआ है। अभी उन्हें दफनाएं और सोग मनाएं। तुर्गत तंजिया अंदाज में कहता है, तो ठीक है उस्मान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इसके बाद उस्मान और उसके सिपाही वापस रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानिब गुंदुज बिलाजे के लिए पहुंच चुका था। गवर्नर रुगातोस कह रहा था, इस दावत का क्या मतलब है गुंदुज साहब। गुंदुज कहता है, आप ऐसे जाहिर मत करें कि आपको कुछ पता ही नहीं। क्या तुर्गत बे के सिपाहियों की जान आपने ली है। यह सुनकर रुगातोस चौंक जाता है और हैरानगी का इजहार करता है। फिर गुंदुज कहता है, जुर्म सिर्फ एक नहीं है गवर्नर, पहले तुर्गत बे के सिपाहियों को मार दिया गया और फिर उस्मान के घोड़े को भी मार दिया गया। यह सुनकर गवर्नर खड़ा हो जाता है और कहता है, मैं ऐसा क्यों करूँगा। गुंदुज कहता है, इस सवाल का जवाब आप उस्मान को देंगे। सूरज गुरूब होने तक कबीले में हम आपका इंतजार करेंगे गवर्नर। यह कहकर गुंदुज वापस रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ जंगल में उस्मान कह रहा था, बुरहान फ़ौरन गवर्नर कोशिश के पास जाओ, उसे बताओ कि हरमान काया से वापसी पर हमारे ऊपर हमला हुआ था। देखें तो सही कि उसे पता है या नहीं, लेकिन अगर वो ज़ुबान से जवाब न दे तो अपने हाथ और अपनी आंख से देगा। अपनी आंखें खुली रखना। यह सुनकर बुरहान रवाना हो जाता है। दूसरी जानिब मिहाइल कोशिश अपने किले में मौजूद था और सिपाहियों को कह रहा था, मुझे अपनी काबिलियत दिखाओ, हमला करो मुझ पर। यह सुनकर दो सिपाही उस पर हमला कर देते हैं। इस तरह कोशिश उन दोनों को गिरा देता है और फिर कहता है, जंग के जख्मों के निशान हमेशा फ़ख्र की अलामत होते हैं। अब इन दोनों को मेरी नज़रों से दूर कर दो और काबिल बनने तक तरबियत जारी रखो। इतने में कोशिश की बहन मारी तालियां बजाते हुए आगे आ जाती है और कहती है, मेरे भाई की तलवार कितनी तेज़ है, आप एक शहंशाह जितनी कुदरत रखते हैं,
لیکن اس کے باوجود آپ نے مجھے ایک چھوٹے سے قبیلے کے سردار ترگت کے ہاتھوں اغوا ہونے دیا۔ کوسس کہتا ہے لیکن آخر کار میں اپنی بہن کو چھڑا لایا ہوں اور تم میرے سامنے کھڑی ہو۔ ماری کہتی ہے یہ تو ہے، لیکن ترگت نے مجھے اغوا کرنے کی قیمت نہیں چکائی۔ اتنے میں کوسس کا کمانڈر نیستور آ کر کہتا ہے حضور، ہر چیز ہمارے منصوبے کے مطابق ہوئی ہے، حملے کے مقام پر ہمارا کوئی ثبوت نہیں ہے اور ہر کوئی ترگت کے سپاہیوں کا قاتل روگاتوس کو سمجھ رہا ہے۔ یہ سن کر ماری خوش ہو جاتی ہے اور کہتی ہے آپ کی ذہانت کبھی کبھار ذہن کو چکرا دیتی ہے۔ پھر کوسس کہتا ہے لیکن اس سے بھی زیادہ اہم ایک اور کام ہے۔ شہنشاہ نے پادری گریگور کو تلاش کرنے کی ذمہ داری مجھے دی ہے، لیکن میرے ہاتھ ابھی تک خالی ہیں۔ ماری پوچھتی ہے وہ کس کے پاس ہو سکتا ہے؟ کوسس کہتا ہے اگر وہ روگاتوس اور نکولا کے پاس نہیں ہے تو وہ صرف ایک شخص کے پاس ہو سکتا ہے، اور وہ ہے کائی قبیلے کا سردار عثمان۔ مگر پہلے پر یقین ہونا ضروری ہے اور اس کا صرف ایک ہی راستہ ہے۔ دوسری جانب کائی قبیلے میں کچھ خاص عورتیں ایک جگہ جمع تھیں اور رات والے واقعات کے بارے میں بات چیت کر رہی تھیں۔ پھر سلجان صاحب سے مخاطب ہو کر کہتی ہے ازنک کے تاجروں کو کائی قبیلے کے مشہور قالین چاہیے، تعداد زیادہ ہے اور وقت کم، ہمیں جلد از جلد کام ختم کرنا ہوگا۔ اب حکم بالا خاتون کا ہے، آپ صاحب جانتی ہیں کہ قالینوں کے کارخانے کی ذمہ داری ان کے کندھوں پر ہے۔ پھر بالا صاحب سے مخاطب ہو کر کہتی ہے کل صبح سے ہم قالینیں بنانے کا کام شروع کر دیں گے، گونجا آپ خواتین کا خیال رکھیں گی، آپ سب سلامت رہیں۔ پھر ملہن کہتی ہے بالا خاتون، کزل قبیلے کی خواتین بھی بہت ماہر ہیں، اب جب کہ وقت کم ہے تو ہم کزل قبیلے کی خواتین سے بھی کام لیں گے، ان کے ہاتھ بہت تیز ہیں۔ بالا کہتی ہے شکریہ ملہن خاتون، لیکن فی الحال ان کی ضرورت نہیں ہے، کائی خواتین یہ کام نمٹا سکتی ہیں۔ یہ سن کر ملہن خاموش ہو جاتی ہے اور پھر اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد ہرمن کایا قلعے کا منظر سامنے آتا ہے۔ بوران قلعے میں پہنچ چکا تھا۔ گورنر کوسس کہہ رہا تھا مجھے بالکل حیرت نہیں ہوئی کہ اس حملے کے پیچھے روگاتوس ہے، اس طرح کی غداری وہی کر سکتا ہے۔ بوران کہتا ہے کیا حملے سے متعلق آپ کے پاس کوئی معلومات ہے؟ کوسس کہتا ہے اگر مجھے اس بارے میں کچھ پتا ہوتا تو سب سے پہلے میں آگے بڑھ کر اس حملے کو روکنے کی ہر ممکن کوشش کرتا، آپ عثمان صاحب تک میرا افسوس پہنچا دیجیے گا۔ بوران کہتا ہے یہ علاقہ کاتالانیہ والوں اور باغیوں سے بھرا پڑا ہے، اگر میں صحیح سلامت اپنے سردار تک پہنچ گیا تو بلا شبہ آپ کا افسوس پہنچا دوں گا۔ یہ کہہ کر بوران جانے لگتا ہے تو کوسس اسے روک لیتا ہے اور پھر اپنے کمانڈر کو کہتا ہے یہاں بہت خطرہ ہے، بوران الب کے ساتھ کچھ سپاہی روانہ کر دو۔ اس کے بعد بوران اور کمانڈر باہر نکل جاتے ہیں۔ دوسری جانب ترگت کے شہید سپاہیوں کو دفنا دیا گیا تھا اور سب ان کے لیے دعا کر رہے تھے۔ پھر ترگت کہتا ہے میرے بہادر سپاہیوں، ایسا کب ہوا کہ ترگت سردار نے اپنے بھائیوں کا انتقام نہ لیا ہو؟ کائی قبیلے کے عثمان صاحب لگتا ہے کہ وہ سیاست کے ماہر ہو گئے ہیں، انہیں اپنی مرضی کے راستے پر چلنے دیں، ہمارا راستہ واضح ہے۔ ہمارے بھائی کافروں کے گندے منصوبے کا شکار بن گئے اور مجرم کا پتہ تک نہ چل سکا۔ ہمارے نزدیک اگر مجرم کوئی ایک نہیں ہے تو ہر کوئی مجرم ہے۔ ہم اپنے بھائیوں کا خون خشک ہونے سے پہلے انتقام لیں گے اور اپنے سامنے آنے والے ہر کافر پر بھیڑیے کی طرح ٹوٹ پڑیں گے۔ پھر وہ سب اللہ اکبر کے نعرے لگانے لگتے ہیں۔ دوسری طرف کوسس کے سپاہی بوران کو لے کر آگے بڑھ رہے تھے کہ اتنے میں سامنے سے عثمان آ جاتا ہے اور پھر آس پاس سے عثمان کے سپاہی بھی آگے آنے لگتے ہیں۔ یہ دیکھ کر کوسس کے سپاہی گھوڑوں سے اتر آتے ہیں اور تلواریں نکال کر حملہ کر دیتے ہیں۔ پھر ایک منظر سامنے آتا ہے جب عثمان بوران کو کہہ رہا تھا وقت دھندلا ہے، لیکن ایک بات کا ہمیں پورا یقین ہے اور وہ یہ ہے کہ کوسس نے ترگت کے سپاہیوں کی انگلیاں کاٹی تھیں، تم کوسس سے واپسی پر اپنے ساتھ کچھ سپاہیوں کو لازمی لے آنا۔ اس طرح یہ سب عثمان کا ایک منصوبہ تھا۔ کوسس کے تمام سپاہیوں کو قابو کر لیا جاتا ہے اور ان کا ایک ایک ہاتھ باندھ دیا جاتا ہے۔ پھر عثمان اپنا خنجر نکال کر کہتا ہے ہاتھ کے بدلے ہاتھ، یہ کہہ کر وہ سپاہیوں کی دو دو انگلیاں کاٹنے لگتا ہے۔ اس طرح گورنر کوسس کے سپاہیوں کی ایک انگلی اور انگوٹھا کاٹ دیے جاتے ہیں اور پھر گوکتک ان سب کے زخموں پر گرم خنجر لگاتا ہے تاکہ خون رک جائے۔ آخر میں عثمان کہتا ہے آپ گورنر کوسس کے پاس جا کر بتا دینا کہ یہ ترگت بے کے سپاہیوں کی انگلیاں کاٹنے کا قصاص ہے، اور اگر مجھے گواہی ملتی کہ سپاہیوں کو قتل کرنے میں بھی اسی کا ہاتھ ہے تو پھر تم لوگوں کی جانیں بھی لے لی جاتی۔ یہ کہہ کر عثمان وہاں سے واپس چل پڑتا ہے۔